बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। पूरी दुनिया में कम से कम 12 शिकायत हो गई, 34 यरगमालियों की फहरिस्त है और नेतन्याहू के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई है। पूरी दुनिया के अंदर इज़राइल और उससे ताल्लुक़ रखने वाले ख़ास तौर पे उसके फ़ौजियों के लिए ज़मीन तंग हो गई है और रात देर गए तक एक निहायत अहम इजलास भी हो गया, जिसके अंदर ये तय पाया कि हमने अपने फ़ौजियों को किस तरह से प्रोटेक्ट करना है, किस तरह से उनकी हिफाजत करनी है। 34 यरगमालियों के ऊपर नेतन्याहू जो है वो दोबारा से उसके पैरों के नीचे से ज़मीन इसलिए खिसक गई क्योंकि इस वक्त हमास और इज़राइल के दरमियान जो बातचीत चल रही है उसमें हमास तंजीम की तरफ से एक ऐसी फहरिस्त के हवाले से ख़बरें गर्दिश कर रही हैं जिसमें 34 अफराद के नाम शामिल हैं और इन 34 में कितने आर्मी के लोग हैं, कितने सिविलियन हैं, इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। रॉयटर्स की एक तंजीम भी इस बात का दावा करती है कि हमास के करीबी कुछ लोगों ने उनको ये लिस्ट दिखाई है जिसके अंदर 34 लोगों के नाम दर्ज हैं। नेतन्याहू अपनी ही बातों से पीछे हट रहा है और उसको हटने की सबसे बड़ी वजह उसकी ये है कि हमास जो मुतालबा कर रही है बदले में वो नेतन्याहू के लिए पूरा करना शायद बहुत ही मुश्किल है। 34 यरगमालियों के ऊपर कई महीने पहले नेतन्याहू ने एक फहरिस्त हमास के जंगजुओं के हवाले की और हमास के जंगजुओं से कई माह पहले इस फहरिस्त में दर्ज नामों के हवाले से कहा कि ये वापस इजरायली हुकूमत को दे दिए जाएं। अब वही 34 लोगों की एक फहरिस्त जो हमास ने तय की है वो बताया जा रहा है कि वो वापस करने के लिए तैयार है, मगर नेतन्याहू अब इस बात से मुकर गया है। कहा जा रहा है कि जिन 34 लोगों के नाम दिए गए थे या जिन 34 यरगमालियों के नाम दिए गए थे उसमें नेतन्याहू की जो तरजीहात थी वो आम लोग नहीं थे, सिविलियंस उसके अंदर शामिल गालिबन नहीं थे। यही वजह है कि नेतन्याहू अपनी ही बात से फिर रहा है क्योंकि अब पूरे इजराइल के अंदर हंगामे फूट पड़े हैं और लोगों का सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि उनकी औलादों को वापस बुलाया जाए। जिन 34 लोगों के हवाले से इजराइल की तरफ से कई महीने पहले हमास से कहा गया कि इनको छोड़ा जाए, उस पर नेतन्याहू अब मुकर गया है क्योंकि उसमें कुछ आला किस्म के ओहदेदार शामिल हैं, उसमें गालिबन सिविलियन का कोई ताल्लुक नहीं है या नेतन्याहू के करीबी समझे जाने वाले लोगों की एक फहरिस्त दी गई थी। अब नेतन्याहू उससे इनकारी हो गया है। इनकारी होने की एक सबसे बड़ी वजह यह भी बयान की जा रही है कि हमास के जंगजू कहते हैं कि हम ये 34 यरगमाली आपके हवाले करेंगे, मगर उसके नतीजे में 2 चीज़ों के ऊपर आपको अमल करना पड़ेगा और उन 2 चीज़ों में पहली जो शर्त है, हमास कहती है कि आप इस तरह से करेंगे कि 1 हफ़्ते की जंगबंदी करेंगे और हमें कुछ मालूमात इकट्ठी करने का मौका फराहम करेंगे। इस 1 हफ़्ते की जंगबंदी के अंदर हम या 1 हफ़्ते की जंगबंदी के बाद हम देखेंगे कि कहाँ कहाँ पर यरगमाली मौजूद हैं या कहाँ पर हमास के लोग लापता हैं या कहाँ पर गाज़ा के मुसलमानों के साथ जो है वो मामलात गड़बड़ हैं। इस 1 हफ़्ते के बाद हम मज़ीद जंगबंदी की तरफ आगे बढ़ेंगे और मुमकिन तौर पे जो यरगमाली आपके हमारे पास मज़ीद मौजूद हैं उनकी हवालगी के बारे में सोचा जाएगा। जो दूसरी बड़ी अहम शर्त हमास की तंजीम की तरफ से रखी गई है वो ये कहा गया है कि अगर आपको अपने यरगमाली चाहिए तो बदले में हमास के जिन जंगजुओं को रखने का दावा इजरायली फ़ौजी करते हैं या इजरायली फोर्सेस करती हैं वो हमास के जंगजू हमारे हवाले होने चाहिए। N12 के हवाले से एक रिपोर्ट हमारे सामने आई है जिसमें ये बताया जा रहा है कि अगर नेतन्याहू कहता है कि मैं आपके लोग आपके हवाले नहीं कर सकता तो उसमें हमास के बहुत ही ताकतवर और बहुत ही तेज़ तरार किस्म के जंगजू हैं जो शदीद ज़ख्मी हैं और इस वक्त इजराइल के पास मौजूद हैं, जिनके बारे में ये गुमान किया जा रहा है कि वो इतने ज़ख्मों से चूर हैं कि इजराइल के अंदर अगर नेतन्याहू उनमें से किसी एक का इलाज नहीं कराते और वो अपनी जान की बाजी हार जाते हैं तो ऐसी सूरत में हमास का बड़ा ही सख्त किस्म का रिएक्शन नेतन्याहू और इजरायली फोर्सेस को बर्दाश्त करना पड़ेगा। अब होने ये जा रहा है कि हमास अपने जंगजुओं की वापसी भी चाहती है। 60 के करीब ऐसे जंगजू या वो मुसल्ला लोग हैं, मुसल्ला ग्रुप के लोग हैं जिनके बारे में ये बताया जा रहा है कि इजराइल के मुख्तलिफ जो मेडिकल सेंटर्स हैं वहाँ पर उनका इलाज मुआवजा किया गया है। हमास चाहता है कि इन 2 चीज़ों के ऊपर 1 हफ़्ते के लिए अमल होना चाहिए, लेकिन नेतन्याहू ना तो हमास के जंगजू वापस करने के लिए तैयार है और वैसे भी वो इस हद तक खौफजदा हो गया है उन 34 यरगमालियों की फहरिस्त को देख के जिनके बारे में ये गुमान है कि इसमें आम सिविलियन लोग शामिल नहीं हैं। जो इजराइल की आवाम है वो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की तरफ देख रही है
اور ان کی جو سب سے زیادہ خواہش نظر آتی ہے جو سروس کے حساب سے ہے وہ یہ ہے کہ اب اسرائیلی قوم کو یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ نیتن یاہو اب ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. وہ بیسیکلی اپنے وزیر اعظم سے اس وقت مایوس ہو گئے ہیں اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جنگوں کے سخت خلاف ہے اور اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ یہ اندیا دے چکے ہیں نیو ایئر نائٹ کے اوپر کہ فوری طور پہ حماس کے پاس جو یرغمالی اسرائیلی یرغمالی ہے ان کو واپس کیا جائے تاکہ جنگ بندی کی طرف معاملات کو بڑھایا جا سکے. لیکن بدلے میں حماس بھی اپنے مطالبات کی منظوری چاہتا ہے اور خاص طور پہ ان تمام جگہوں کی واپسی چاہتا ہے جہاں پر غاصبانہ طور پہ اسرائیلی فورسز نے قبضہ کر رکھا ہے. جہاں تک بات رہ گئی اسرائیلی فوجیوں کی تو اسرائیلی فورسز کی طرف سے لڑنے والے یہ لوگ دنیا بھر میں شدید پریشان نظر آتے ہیں. کم سے کم بتایا جا رہا ہے کہ کل رات کی رپورٹ تک 12 ایسے ملک ہیں، 12 مقدمات جہاں پر درج کیے گئے ہیں اور ان تمام کا تعلق اسرائیلی فوجیوں سے ہے جو کہ جنگی جرائم کے مرتکب ہوئے ہیں. اور ایک اندازے کے مطابق ان 12 ملکوں کی جو فہرست ہمارے سامنے آئی ہے وہ تمام کے تمام نہایتی اہمیت کے حامل ہیں. اور اگر ان ممالک کے ساتھ ساتھ دیگر اور ملکوں میں بھی اسی طرح سے اسرائیلی فوجیوں کے خلاف کیس درج ہوتے رہے تو پھر سفارتی سطح پر ایک بحران کا سامنا اسرائیلی قوم کو کرنا پڑے گا. یہ جو ملک ہیں یہ تمام کے تمام اہمیت کے حامل ملک ہیں. ان میں جنوبی افریقہ شامل ہے، اس کے اندر فرانس شامل ہے، آئرلینڈ اس میں شامل ہے، سری لنکا اس کا حصہ ہے، تھائی لینڈ کے اندر بھی اس طرح کی مقدمات درج کیے گئے ہیں. برازیل کی مثال بھی ہمارے سامنے گزشتہ روز دیکھنے میں آئی. بیلجیم کے اندر یہ انسیڈنٹ ہے. سربیا، آئرلینڈ اور قبرص جیسے جو ملک ہیں وہاں پر اسرائیلی فوجیوں کے لیے یہ بتا دیا گیا ہے کہ کوئی جگہ باقی نہیں بچی. کچھ لوگوں کا یا اسرائیل کا یہ خیال ہے کہ ہمارے فوجیوں کو جان بوجھ کے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، لیکن رجب ہند فاؤنڈیشن یا ہند رجب فاؤنڈیشن کی طرف سے جو یہ مقدمات درج کرائے گئے ہیں ان کا سراسر تعلق جو ہے وہ ثبوتوں پر مبنی ہے. کیونکہ وہ فوجی جنہوں نے اپنی ویڈیوز خود بنائی اور یہ بتایا کہ انہوں نے غزہ میں نسل کشی کی ہے، یا وہ فوجی جنہوں نے بمبارمنٹ کے بعد فاتحانہ انداز میں اپنی ویڈیوز بنائی، اپنی تصویریں بنائی اور ان کو سوشل میڈیا پر پوسٹ کیا، ان تمام فوجیوں کے ثبوتوں کو اس HRF تنظیم کی طرف سے اکٹھا کیا گیا اور اکٹھا کرنے کے بعد دنیا کے ہر اس ملک کو یہ ثبوت فراہم کیے گئے ہیں جہاں پر اسرائیلی فوجی موجود ہیں. کل رات ایک بینچ تشکیل دیا گیا ہے جس میں ایڈوکیٹ جنرل اسرائیل کے موجود ہیں، ان کی وزارت داخلہ کے کچھ اراکین موجود ہیں اور چند اہم سیکیورٹی پر مبنی لوگ ہیں جن کا یہ خیال ہے کہ وہ دنیا بھر میں اپنے فوجیوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کیا پالیسی تشکیل دیں. لیکن دنیا میں ایک بحران کھڑا ہو گیا ہے اور نیتن یاہو کے پاس اب کوئی چارہ واقعی نہیں ہمارے نظر آتا. حماس تنظیم یہ سمجھتی ہے کہ اب نیتن یاہو کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے، اس لیے حماس تنظیم کو یہ کہنا ہے کہ وہ تمام مطالبات جو ان کی طرف سے رکھے جائیں گے وہ انہیں یقینی طور پہ بنائیں حماس کے نیتن یاہو اس کے اوپر عمل کرے. لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے جن 34 یرغمالیوں کی حوالگی کے حوالے سے اس وقت پورے دنیا میں بازگشت چل رہی ہے اس میں یہ نہیں کہیں بھی درج کہ ان میں سے کتنے لوگ زندہ ہیں یا کتنے لوگ مر چکے ہیں. ابھی حال ہی میں ہمارے سامنے ایک ویڈیو پیغام بھی آیا جس میں یہ بتایا گیا کہ ایک یرغمالی نے خود جو کہ اسرائیلی فوجی ہے اپنی جان لینے کی کوشش کی ہے اور اس کی جان لینے کی سب سے بڑی وجہ نیتن یاہو کی پالیسیز اور پھر مذاکرات میں ناکامی ہے. یرغمالیوں میں بھی تشویش بڑھ رہی ہے، اسرائیل کے اندر ہنگامے پھوٹ رہے ہیں اور روزانہ رات کی بنیاد پر دیر گئے تک بہت سارے ایسے حصے ہیں جہاں پر میٹنگز کی جاتی ہیں کہ اب کیا حل تلاش کیا جا سکے. میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ مذاکرات کی کامیابی پر ہی منحصر ہے کہ دونوں طرف سیز فائر ہو سکے گا اور یرغمالی جو ہے ان کی واپسی ہو سکے گی. نیتن یاہو ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر نظریں ٹکائے ہوئے ہیں لیکن شاید نیتن یاہو کے پاس 20 جنوری تک کا وقت میسر نہ آ سکے کیونکہ 20 جنوری سے پہلے اگر کوئی بڑی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی تو نیتن یاہو کی حکومت کے جانے کے خطرات موجود ہیں. اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.